सोचें अगर सुबह उठकर आपको ये पता चले कि दुनिया की नई ताकत अब अमेरिका नहीं बल्कि चाइना है। अब दुनिया की डोमिनेंट करेंसी डॉलर नहीं बल्कि युआन है और ताइवान के ऊपर चाइनीज झंडा लहरा रहा है। तो क्या ये सब मुमकिन है? क्या ऐसा हो सकता है? तो इस सवाल के जवाब को ढूंढने के लिए हम देखते हैं, और ये हमें पता चलता है जब हम 431 BC में जब एक हिस्टोरिकल बैकग्राउंड देखते हैं, एक इवेंट देखते हैं जब ग्रीस में, एंशिएंट ग्रीस में जब एथेंस और स्पार्टास की लड़ाई हुई। क्योंकि एंशिएंट ग्रीस में जो डोमिनेंट पावर थी वो स्पार्टास के पास मिलिट्री थी, स्पार्टास के पास पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस था, स्पार्टास ही एक डोमिनेंट पावर थी। मगर दूसरी तरफ एथेंस ट्रेड में बढ़ रहे थे, एथेंस वेल्थ में बढ़ रहे थे, एथेंस की इकोनॉमी बढ़ रही थी, एथेंस की अलायंसेस बढ़ रही थी। और फिर जब ये पता चला स्पार्टास को कि एथेंस राइज कर रहे हैं, एथेंस एंशिएंट ग्रीस में एक राइजिंग पावर के तौर के ऊपर आ रहा है, तो फिर क्या होता है? फिर एक वॉर होती है और उस वॉर का नाम है पेलोपोनेशियन वॉर। इसी तरह हम देखते हैं ब्रिटेन एंड जर्मनी। ब्रिटेन दुनिया की सबसे ताकतवर नेशन स्टेट थी, मगर जब पता चला कि 1871 में जर्मनी में जब इंडस्ट्रियलाइजेशन आई तो जर्मनी की वेल्थ इंक्रीज होने लगी, जर्मनी के अलायंसेस बढ़ने लगे, जर्मनी मिलिट्री को स्ट्रांग करने लगा और जर्मनी टेक्नोलॉजी में बढ़ता गया। इस चीज को जब ब्रिटिश ने क्लोजली देखा तो ब्रिटिश ने देखा कि मैं मिलिट्री में सबसे आगे, मेरा पॉलिटिकल इन्फ्लुएंस ज्यादा, मैं कॉलोनीज बना रहा हूं, तो फिर जर्मनी राइज क्यों कर रहा है? तो फिर इस फेयर से, इस राइजिंग फेयर जो ब्रिटिश को नजर आया, तो फिर हम देखते हैं वर्ल्ड वॉर 1 होती है। तीसरे नंबर पर अगर हम हिस्ट्री से एक इवेंट देखें तो हम देखते हैं वर्ल्ड वॉर 2 के बाद अमेरिका और सोवियत यूनियन की जो लड़ाई होती है, यानी कोल्ड वॉर। आइडियोलॉजी की वॉर थी, मगर होती क्यों है? अमेरिका अपनी डोमिनेंस शो करना चाहता है, अपना पॉलिटिकल इकोनॉमिक सिस्टम दुनिया में चलाना चाहता है। दूसरी तरफ सोवियत यूनियन ये चाहता है कि उसकी कम्युनिज्म की पार्टी, उसकी कम्युनिज्म की आइडियोलॉजी, उसकी कम्युनिज्म की सोच और एक सोशलिस्ट स्ट्रक्चर होना चाहिए दुनिया में। और दूसरी तरफ अमेरिका चाहता है कि कैपिटलिज्म होना चाहिए और लिबरल डेमोक्रेसी होनी चाहिए। फिर कोल्ड वॉर होती है। तो यहां से एक सवाल पैदा होता है, कैन अ राइजिंग पावर एंड एग्जिस्टिंग पावर को एग्जिस्ट पीसफुली? हिस्ट्री तो बताती है नहीं। हमने देखा एथेंस एंड स्पार्टास, हमने देखा ब्रिटिश एंड जर्मनी, और हमने देखा अमेरिका एंड सोवियत यूनियन। तो इससे हमें पता चला कि हिस्ट्री बताती है नहीं, ये को एग्जिस्ट पीसफुली नहीं कर सकते। तो फिर क्या अब चाइना राइजिंग पावर और यूएसए रूलिंग पावर? यूएसए ग्लोबल फाइनेंशियल सिस्टम्स को रूल कर रहा है, यूएसए दुनिया के रूल्स को लिख रहा है, यूएसए दुनिया की यानी इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस को कंट्रोल कर रहा है, यूएसए मिलिट्री पावर, यूएसए इकोनॉमिक पावर, यूएसए टेक्नोलॉजी में उसकी लेवरेज, यूएसए टेक्नोलॉजिकल लीडरशिप को लीड कर रहा है। तो फिर क्या यूएसए अपनी पावर शेयर करेगा चाइना के साथ? क्योंकि चाइना इस टाइम ग्लोबली राइज कर रहा है। तो जब हिस्ट्री ये बताती है कि दो पावर्स यानी एक राइजिंग और एक रूलिंग पावर को एग्जिस्ट नहीं कर सकती, तो फिर क्या चाइना और यूएसए करेंगे? तो इस चाइना यूएसए को आज हम देखते हैं कि चाइना एंड यूएसए राइवलरी क्या है, चाइना यूएसए राइवलरी की रीजंस क्या हैं, एरियाज क्या हैं। तो इसको भी अंडरस्टैंड करने के लिए हमें फिर से हिस्ट्री में जाना पड़ेगा। तो 1949 में हम देखते हैं कि जब पीपल्स रिपब्लिक ऑफ चाइना बनता है, जब पीआरसी डिफीट करती है शियांग काई शेक को, जो कि नेशनलिस्ट गवर्नमेंट थी चाइना में, तो फिर वो क्या होता है कि वो अपने फॉलोअर्स के साथ ताइवान चले जाते हैं। तो फिर 1949 में यूएसए चाइना को यानी बीजिंग को रिकॉग्नाइज नहीं करता, मगर दूसरी तरफ ताइवान को रिकॉग्नाइज करता है, और इसीलिए ताइवान को सपोर्ट भी करता है, वेपन भी प्रोवाइड करता है, और ताइवान वर्ल्ड वॉर 2 में जापान के अगेंस्ट फाइट भी करता है। फिर हम देखते हैं 1950 में जब कोरियन वॉर हुई, जब कम्युनिज्म, ये जो कोल्ड वॉर का एरा चल रहा है, तो सबसे पहली जो कोल्ड वॉर में पहली जो वॉर होती है कोरिया में, यानी नॉर्थ कोरिया और साउथ कोरिया में, क्योंकि नॉर्थ कोरिया कम्युनिस्ट था और साउथ कोरिया कम्युनिस्ट नहीं था। तो फिर यूएसए साउथ कोरिया में जाकर साउथ कोरिया को प्रोटेक्ट करता है। यूएसए चाहता है कि साउथ कोरिया में
डेमोक्रेसी होनी चाहिए, कैपिटलिज्म होना चाहिए, क्योंकि नॉर्थ कोरिया में कम्युनिज्म था। तो फिर जब यूएसए साउथ कोरिया जाता है तो वहाँ पर जब वॉर होती है, जब आर्मी की डिप्लॉयमेंट होती है, तो फिर चाइना का जो साउथ कोरिया के साथ बॉर्डर लगता है वहाँ पर चाइना ने अपनी आर्मी की डिप्लॉयमेंट की। तो इट वाज द वेरी फर्स्ट टाइम कि जब यूएसए और चाइना आपस में कॉन्फ्रंटेशन पर आए। फिर इसके बाद हम देखते हैं 1959 में जब तिब्बत में अपराइजिंग हुई। तिब्बत में 9 साल जब चाइना ने गवर्नमेंट की, तो फिर तिब्बत में जब कुछ लोगों ने प्रोटेस्ट किए लासा में, तो फिर चाइना ने उनके अगेंस्ट क्या किया, ब्रेक डाउन किया, क्रैक डाउन किया। और इस चीज़ पे भी यूएसए ने यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल में जाकर चाइना के अगेंस्ट ह्यूमन राइट्स की वायलेशन पर बात की कि चाइना ह्यूमन राइट्स को वायलेट कर रहा है। दूसरी दफ़ा हमें पता चला चाइना यूएसए कन्फ्रंटेशन। फिर हम देखते हैं अक्टूबर 1964 में जब चाइना ने फर्स्ट टाइम अपना एटॉमिक बॉम्ब टेस्ट किया। ये वो टाइम है जब वियतनाम वॉर हो रही थी और वियतनाम के बॉर्डर के ऊपर, जो कि चाइना के साथ उसका बॉर्डर लगता है, वहां पर फिर चाइना ने अपनी आर्मी की डिप्लॉयमेंट की। तो तीसरी दफा हमें पता चला चाइना एंड यूएसए की यहाँ पर भी कॉन्फ्रंटेशन हुई कि वियतनाम वॉर में, जहां पर यूएसए ऑलरेडी इस वॉर में एंगेज्ड है, दूसरी तरफ चाइनीज बॉर्डर जो वियतनाम के साथ लगता है, वहां पर चाइना ने अपनी आर्मी की डिप्लॉयमेंट कर दी। तो यहाँ पर दोनों आर्मीज, फिर मिलिट्रीज जो है ना, एक दफा फिर आमने सामने आते हैं। फिर हम देखते हैं 1964 के बाद जब 1969 में सोवियत यूनियन और चाइना की जब आपस में कॉन्फ्लिक्ट होता है, तो फिर यूएसए चाइना को सपोर्ट करता है, यूएसए इस वैक्यूम को फिल करता है और चाइना के साथ यहाँ पर एंगेजमेंट होती है अगेंस्ट सोवियत यूनियन, बिकॉज ये कोल्ड वॉर का टाइम पीरियड है और यूएसए इसलिए सपोर्ट करता है चाइना को ताकि सोवियत यूनियन को यहाँ पर हराया जाए, क्योंकि ये कोल्ड वॉर का एरा है। फिर अप्रैल 1971 में हम देखते हैं जब हेनरी किसिंजर विजिट करते हैं चाइना का। इस मीडिएशन को, इस विजिट को कहा जाता है कि पाकिस्तान ने मीडिएशन कराई, हिडन तरीके से इसको कॉन्फिडेंशियल रखा, मगर हेनरी किसिंजर चाइना में गए और चाइना के साथ यहाँ पर डिप्लोमेटिक एंगेजमेंट हुई और इसको हम कहते हैं पिंग पोंग डिप्लोमेसी। जब 1971 में हेनरी किसिंजर चाइना जाते हैं, फिर 1972 में प्रेसिडेंट रिचर्ड निक्सन भी चाइना में जाते हैं। 8 दिन का उनका वहाँ पर स्टे होता है और फिर इस 8 दिन के स्टे में ताइवान के ऊपर बातचीत होती है, इस इशू को ख़त्म करने पर बात होती है। फिर 1979 में फॉर्मल टाइज होती हैं, एक दूसरे को एक्सेप्ट किया जाता है, चाइना की वन चाइना पॉलिसी को एक्सेप्ट किया जाता है। ये वन चाइना पॉलिसी ये है कि चाइना और ताइवान एक हैं, ये अलग अलग नहीं है। और फिर यहाँ पर फिर ताइवान रिलेशंस एक्ट साइन होता है और इसमें यह डिसाइड किया जाता है कि यूएसए ताइवान को मिलिट्री सपोर्ट करेगा मगर चाइना की वन चाइना पॉलिसी को वायलेट नहीं करेगा। तो इसको हम कहते हैं ताइवान रिलेशंस एक्ट। यहाँ पर एक दूसरे को रिकॉग्नाइज किया गया। याद है 1949 में यूएसए ने बीजिंग को रिकॉग्नाइज नहीं किया था बल्कि ताइवान को रिकॉग्नाइज किया था और ताइवान को मिलिटरीली सपोर्ट भी की थी। तो अभी तक हम 1949 से अगर देखें कि 1979 तक कन्फ्रंटेशंस एंगेजमेंट होती रही हैं। फिर इसके अलावा अगर हम देखें मई 1999 में जब बेलग्रेड एम्बेसी बॉम्बिंग हुई, तो नेटो ने कहा कि ये जो बॉम्बिंग हुई है ये एक्सीडेंटली हुई है। इस वजह से भी फिर यूएसए और चाइना की कॉन्फ्लिक्ट बढ़ा, टेंशंस मज़ीद यहाँ पर फिर राइज हुई। अक्टूबर 2000 में यूएसए और चाइना के रिलेशन फिर नॉर्मलाइज्ड हुए। दोनों ने यूएस चाइना रिलेशन यहाँ पर नॉर्मलाइज होते हैं, ट्रेड होती है, एक दूसरे को एक्सेप्ट किया जाता है, डिप्लोमेसी को यहाँ पर स्पेस दी जाती है। और फिर 2001 में चाइना वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन को ज्वाइन करता है और वर्ल्ड ट्रेड ऑर्गेनाइजेशन का हिस्सा बन जाता है। फिर हम देखते हैं 2005 में जब यूएसए ने बीजिंग को हर तरह से रिकॉग्नाइज किया और एज एन एमर्जिंग पावर रिकॉग्नाइज किया और फिर चाइना के साथ डायलॉग भी किए। 2007 में चाइना ने 18% ऑफ इट्स बजट की जो एलोकेशन है वो मिलिट्री के ऊपर की। तकरीबन 45 बिलियन डॉलर चाइना ने अपनी मिलिट्री के ऊपर स्पेंड किए। फिर हम देखते हैं 2010 में चाइना बिकेम द वर्ल्ड्स सेकंड लार्जेस्ट इकॉनमी।
चाइना की यहाँ पर 1.33 ट्रिलियन डॉलर इकॉनमी थी। चाइना इस टाइम पर जापान को भी पीछे छोड़ चुका था। और फिर 2011 में चाइना की 5.3 ट्रिलियन डॉलर की इकॉनमी बनकर सामने आया, राइजिंग पावर के तौर पर सामने आया। और फिर 2011 में दूसरी तरफ यूएसए में ओबामा का टाइम पीरियड था और फिर ओबामा ने यूएसए की पॉलिसी को शिफ्ट किया टुवर्ड्स ट्रांस पैसिफिक ओशन। और वहाँ पर उन्होंने कहा कि यहाँ पर मल्टी डायमेंशनल ट्रेड्स होंगी, फ्री एग्रीमेंट्स होंगे, अलायंसेस होंगे और साउथ चाइना सी एशिया में यहाँ पर चाइना को कंटेन करने के लिए फिर ट्रांस पैसिफिक पार्टनरशिप भी की गई। और फिर 2012 में प्रेसिडेंट जिनपिंग चाइना की सदारत संभालते हैं, चाइना को इकोनॉमी में लीड करते हैं, चाइना को मिलिट्री में उनकी वेपन्स को एनहांस करते हैं, एडवांसमेंट करते हैं, टेक्नोलॉजिकली चाइना को राइज करते हैं, मिलिट्री भी अपनी स्ट्रॉन्ग करते हैं और फिर डिप्लोमेसी को भी इंक्रीज करते हैं, इकोनॉमिक लिबरलिज्म को भी सपोर्ट करते हैं और चाइना को ऊपर लेकर जाते हैं, चाइना को राइज कराते हैं दुनिया के मुकाबले में। और फिर 2013 में सी पैक होता है, वन बेल्ट वन रोड इनिशिएटिव होता है। फिर 2015 में यूएसए ने चाइना को साउथ चाइना सी पर वार्न किया, अपोज किया कि हम आपकी फर्दर मिलिटराइजेशन को इस सी में एक्सेप्ट नहीं करेंगे, हम इसको अपोज करते हैं। तो फिर 2018 में प्रेसिडेंट ट्रंप का फर्स्ट टेन्योर आता है और प्रेसिडेंट ट्रंप आते ही चाइना के ऊपर टैरिफ्स लगाते हैं, चाइना के ऊपर सैंक्शंस लगाते हैं और फिर तकरीबन कोई 2010 तक चाइना और यूएसए का जो ट्रेड डेफिसिट था वो तकरीबन $400 बिलियन था। 2018 में टैरिफ्स सैंक्शंस चाइना के ऊपर लगाए गए, ट्रेड डेफिसिट को बढ़ाया गया। 2019 में चाइना को अमेरिका ने लेबल किया कि कोविड-19 भी चाइना की तरफ से है और चाइना को बुरा भला कहा गया। यहाँ पर हमें फिर कॉन्फ्रंटेशन, कॉन्फ्लिक्ट नज़र आता है दोनों पावर्स के दरमियान। और फिर 2019 के बाद अगर हम देखें कि 2021 तक तो यूएसए ने कहा कि जो चाइना है ये करेंसी मैनिपुलेटर है, यानी कि चाइना की करेंसी को, चाइना को वीक करने के लिए इस तरह की बातें की गई। और फिर ट्रंप की सेकंड टेन्योर और ट्रंप ने आते फिर चाइना के ऊपर सैंक्शंस लगाए, टैरिफ्स लगाए और अब हम रिसेंटली देखते हैं 2026 में चाइनीज प्रेसिडेंट के साथ मीटिंग होती है यूएसए के प्रेसिडेंट ट्रंप की, जिसमें वो हमें नज़र आते हैं कि कन्फ्रंटेशन से, कंपटीशन से एक कोऑपरेशन की तरफ ये रिलेशन जाते हुए हमें एक नज़र आता है, जिसमें प्रेसिडेंट ट्रंप ने G2 की ऑफ़र की, यानी ग्रुप ऑफ 2। इस ग्रुप ऑफ 2 में ये डिसाइड किया गया और ऑफ़र की गई कि हम चाइना और यूएसए मिलकर इकॉनमी बनते हैं, बड़ी इकॉनमी बनते हैं, मिलिट्री पावर बनते हैं, हम ही दुनिया को लीड करते हैं, रूल करते हैं, हमें ही बेनिफिट हो इस ग्लोबलाइजेशन से। मगर इसमें साइडलाइन करना होगा, रशिया को साइडलाइन करना होगा, जापान को, वेस्ट को, बाकी नेशंस को और इंडिया को भी। तो कन्फ्रंटेशन, कंपटीशन और अब फिर कॉपरेशन की बातें हमें यहाँ पर नज़र आ रही है। ये तो थी 1949 से 2026 तक यूएसए चाइना की टाइमलाइन। मगर सवाल तो वहाँ पर अभी भी है कि कैन रूलिंग पावर एंड एन एग्जिस्टिंग पावर को एग्जिस्ट पीसफुली? जवाब है नहीं, क्योंकि राइजिंग पावर्स हमेशा इनसिक्योरिटीज क्रिएट करती हैं और फिर रूलिंग पावर को चैलेंज करती हैं, उनकी डोमिनेंस को चैलेंज करती हैं और जिसकी वजह से हमने देखा हिस्ट्री में वॉर्स भी हुई, कोल्ड वॉर्स भी हुई और हमारे पास एग्जांपल्स एथेंस एंड स्पार्टा की है, हमारे पास एग्जांपल वर्ल्ड वॉर 1 क्यों हुई यानी ब्रिटिश एंड जर्मनी की है, फिर हमारे पास कोल्ड वॉर अमेरिका एंड सोवियत यूनियन की है और अब हमारे पास एग्जांपल चाइना एंड अमेरिका की है, जिसको न्यू कोल्ड वॉर भी कहा जाता है, जिसको 21st सेंचुरी की टेंशन और कॉन्फ्लिक्ट के तौर पर भी जाना जाता है। तो फिर अगर सवाल ये है कि यूएसए अपनी पावर को शेयर नहीं कर सकता तो फिर क्या होगा? यूएसए ग्लोबल सुपर पावर, यूएसए के पास ग्लोबल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन, यूएसए के पास इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशन, ग्लोबल फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशन में जैसे वर्ल्ड बैंक और आईएमएफ है। फिर इसी तरह अगर हम बात करें मिलिट्री पावर की तो यूएसए के पास नेटो भी है। अगर इस तरह अगर हम बात करें इंटरनेशनल इंस्टीट्यूशंस की तो फिर यूनाइटेड नेशन सिक्योरिटी काउंसिल, इंटरनेशनल कोर्ट ऑफ जस्टिस, ये सारे जो वेस्ट की इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशंस हैं
ان کو بھی لیڈ کر رہا ہے، بیک کر رہا ہے یو ایس اے. پھر یو ایس اے آرٹیفیشل انٹیلیجنس میں سپریم ہے، یو ایس اے کے پاس ٹیکنالوجی ہے. یعنی امریکہ لیڈ لبرل آرڈر ہے جس کو ہر طرح سے یو ایس اے لیڈ کر رہا ہے. یو ایس اے دنیا کے رولز کو لکھ رہا ہے، یو ایس اے دنیا کو رن کر رہا ہے، چلا رہا ہے، یو ایس اے رولز کو سیٹ کر رہا ہے. تو پھر دوسری طرف چائنا ایز دی ایمرجنگ یا رائزنگ پاور کی اگر ہم بات کریں تو پھر چائنا اکنامک ایکسپینشن، ون بیلٹ ون روڈ انیشیٹو 165 پلس اسٹیٹس میں چائنا جا رہا ہے. دوسری طرف اگر ہم بات کریں سی پیک تو پاکستان اینڈ چائنا یعنی اکنامک ایکسپینشن. ہم اگر بات کریں برکس کی تو اس میں بھی چائنا. اگر بات کریں ایس سی او کی، شنگھائی کوآپریشن آرگنائزیشن، تو اس میں بھی چائنا. اور پھر برکس کے ذریعے این ڈی بی نیو ڈیولپمنٹ بینک بنا کر ڈیولپنگ اسٹیٹس کو آفر کرنا، ان کو سپورٹ کرنا کہ ہم آپ کو فائنینشیل سپورٹ کریں گے، ہم چاہتے ہیں کہ آپ ڈیولپنگ اسٹیٹ سے ڈیولپڈ اسٹیٹس بنیں. تو اس میں بھی چائنا کی انویسٹمنٹس ان افریقہ، چائنا لیٹن امریکہ تک پہنچ چکا ہے ون بیلٹ ون روڈ انیشیٹو کے رول کے اوپر. تو پھر یہ جو رائزنگ پاور ہے، یہ رائزنگ پاور کیوں نہ تھریٹ ہو یو ایس اے کو، کیونکہ یو ایس اے کی ڈومیننس کو تھریٹ ہے چائنا کی رائزنگ پاور سے. چائنا کی رائزنگ پاور سے یو ایس اے کو لگتا ہے کہ وہ اپنی ڈیموکریٹک، اپنی ملٹری، اپنی ٹیکنالوجیکل لیڈرشپ کو کھو رہا ہے. یو ایس اے کو لگتا ہے کہ چائنا کا جو انفلوئنس ہے وہ ایشیا میں بڑھ چکا ہے، چائنا کا انفلوئنس مڈل ایسٹ، افریقہ، لیٹن امریکہ، یورپ میں بڑھ چکا ہے، جس کی وجہ سے یو ایس اے کو یہ فیئر ہے. یو ایس اے فیل کرتا ہے کہ چائنا کی رائزنگ پاور نے، چائنا کی ڈپلومیسی نے، چائنا کی اکنامک لبرلزم نے یو ایس اے کو کہیں نہ کہیں چوٹ پہنچائی ہے. یو ایس اے کی لیڈرشپ اس کے اوپر کمپرومائز کر رہی ہے، کیونکہ الائنس اب اسٹیٹس اب چائنا کی طرف جا رہے ہیں، کیونکہ چائنا کا جو ماڈل ہے وہ ہے اکنامک لبرلزم کا ماڈل، جس میں وہ اکانومی کو سپریڈ کر رہا ہے اور اسٹیٹس کو انوائٹ کرتا ہے کہ آپ بھی انویسٹمنٹ کریں، میں بھی انویسٹمنٹ کرتا ہوں، آپ بھی اپنی اکانومی کو گرو کریں، اسٹرانگ کریں، میں بھی اپنی اکانومی کو اسٹرانگ کرتا ہوں. تو پھر اسٹیٹس اٹریکٹ ہو رہی ہیں چائنا کی طرف. دوسری طرف یو ایس اے کا جو ماڈل ہے وہ ہارڈ پاور کا ماڈل ہے، جس میں یو ایس اے نیٹو جیسے الائنسز ملٹری کو یوز کرتا ہے. اور دنیا دیکھ چکی ہے کہ یو ایس اے چاہے وہ ویتنام ہو، چاہے وہ عراق ہو، چاہے وہ ایران ہو، چاہے وہ افغانستان ہو، ہر طرف، اور چاہے وہ وینزویلا ہو، تو ہر طرف یو ایس اے فائٹنگ کرتا ہے، ہارڈ پاور کو یوز کرتا ہے، اور جس کی وجہ سے اسٹیٹس اب اس سے تھوڑی سی بیک کر رہی ہیں. اور پھر اس مڈل ایسٹ کے کرائسس میں جب گلف اسٹیٹس کو پروٹیکٹ نہیں کیا گیا تو وہ بھی کہیں نہ کہیں ناراض نظر آتی ہیں یو ایس اے سے، اور پھر ان کا ٹلٹ بھی چائنا کی طرف چلا گیا ہے. اسی طرح یورپین یونین کی جو اسٹیٹس ہیں جیسے فرانس اور اسپین ہے، وہ بھی یو ایس اے کی اسٹرانگ الائے تھے، مگر آج چائنا کی طرف ٹلٹ ہوتے ہوئے نظر آ رہے ہیں. اور اسی طرح اگر ہم بات کریں کہ چائنا کو یو ایس اے سے کیا تھریٹ ہے، تو چائنا کہتا ہے مجھے کنٹین کیا جا رہا ہے، یعنی ساؤتھ چائنا سی میں، انڈو پیسیفک اوشن میں مجھے کنٹین کیا جا رہا ہے. اور اس کا جو پروف ہے، اس کی جو اگزامپل ہے وہ یہ ہے کہ یہ جو چائنا کے ایسٹ پہ تائیوان ہے اور تائیوان کے نارتھ پہ جاپان اور ساؤتھ میں فلپائن ہے، تو یہاں پر یو ایس اے کی ملٹری ڈپلائمنٹ ہے. اس سے نیچے اگر بات کریں تو آسٹریلیا ہے ساؤتھ میں، اور آسٹریلیا میں بھی یو ایس اے نے آکس جیسی ڈیل کر کے اپنی نیوکلیر سب میرینز اس ساؤتھ چائنا سی میں ڈپلوائے کر دی ہیں، اس ساؤتھ چائنا سی کو ملٹرائزڈ کر دیا ہے. اور اس تائیوان کو کنٹرول کرنے کے لیے، چائنا کو کنٹین کرنے کے لیے کوآڈ بنائی گئی ہے. انڈیا کے ساتھ ریلیشنز کو اسٹرانگ کیا گیا ہے جسٹ ٹو کنٹین چائنا. تو چائنا کہتا ہے مجھے کنٹین کرنے کے لیے ساؤتھ چائنا سی میں مجھے کنٹین کیا جا رہا ہے، مجھے روکا جا رہا ہے، اور یہاں پر ملٹری ڈپلائمنٹ ہے. اسی طرح انڈو پیسیفک، اگر ہم بائیڈن ایڈمنسٹریشن کی انڈو پیسیفک پالیسی کو اسٹڈی کریں تو وہ بھی یہی کہتی ہے. پھر اس طرح سے اگر ہم دیکھیں تو تائیوان میں بھی یو ایس اے کی انٹرفیئرنس ہے. تو یہاں سے ہمیں لگتا ہے کہ یو ایس اے چائنا کی کیا کنفرنٹیشنز ہیں، اور یو ایس اے کیوں نہیں چاہتا کہ چائنا رائز کرے، اور اگر اس کا رائز ہو ہی رہا ہے تو پھر اس سے یو ایس اے کیا کرے. تو یہاں پر ہمیں کانفلکٹ، ہمیں کنفرنٹیشنز، ہمیں وار سینیریوز، جس کو ہم کہتے ہیں کہ نیو کولڈ وار بھی ہے، تو ہمیں نظر آتی ہے سینکشنز کے طور پہ، ٹیرفس کے طور پہ. مگر اب سوال یہ ہے
کہ ایریاز آف کمپٹیشن کیا ہیں یو ایس اے اینڈ چائنا کے. تو ایریاز آف کمپٹیشن سب سے پہلے اکانومی، جس میں ٹیرفس اور بیریئرز لگائے گئے ہیں، سینکشنز لگائے گئے ہیں. تو سب سے پہلا ایریا جو ہے وہ ہے اکانومی. اگر ہم دوسرے نمبر پہ ایریا بات کریں تو دوسرا ہے ٹیکنالوجی، جس میں آرٹیفیشیل انٹیلیجنس اینڈ سیمی کنڈکٹرز ہیں. سیمی کنڈکٹرز کی کیا امپورٹنس ہے؟ سیمی کنڈکٹرز اتنے امپورٹنٹ ہیں کیونکہ یہ جو سیمی کنڈکٹرز ہیں یہ تائیوان سے پروڈیوس ہوتے ہیں. تائیوان ان کو بناتا ہے، جس کو ہم کہتے ہیں تائیوان مینوفیکچرنگ سیمی کنڈکٹرز، TMSC. تو اس طرح سے یہ جو سیمی کنڈکٹرز ہیں، چاہے یہ لیپ ٹاپس ہوں، فونز ہوں، آئی فونز ہوں، یا پھر میزائلز ہوں، ڈرونز ہوں، سیٹلائٹس ہوں، ڈرون سسٹمز ہوں، اور اس میں جو یہ جیٹ ایئر کرافٹس ہیں، فائٹر جیٹس ہوں، ان سب میں سیمی کنڈکٹر یوز ہوتا ہے. اگر یہ سیمی کنڈکٹر یوز نہ ہو تو پھر چائنا نیچے کی طرف آ جاتا ہے. چائنا کی اکانومی پھر گرو نہیں کرتی. اگر یہ سیمی کنڈکٹرز روک دیے جائیں، تائیوان کے اوپر یو ایس اے کا کنٹرول ہو، تو پھر آرٹیفیشیل انٹیلیجنس اور ٹیکنالوجی پر کنٹرول بھی پھر یو ایس اے کا ہوگا. اسی وجہ سے تائیوان کے اوپر کانفلکٹ ہے، اور یہ ایک ٹیکنالوجیکل کانفلکٹ بھی ہے. یہ ایریا نمبر 2 تھا جس میں یو ایس اے چائنا کی ٹیکنالوجی کے اوپر سینکشنز اور ٹیرفس ہیں. یو ایس اے چاہتا ہے کہ ان سیمی کنڈکٹرز کو روکا جائے، کیونکہ یہ سیمی کنڈکٹرز سولر میں یوز ہوتے ہیں، بیٹریز میں یوز ہوتے ہیں، EV کارز میں یوز ہوتے ہیں. ہر جگہ چائنا ان کو یوز کر کے اپنی اکانومی کو گرو کر رہا ہے، اور یو ایس اے انہی سیمی کنڈکٹرز پہ سینکشنز، ٹیرفس لگا کر چائنا کو ڈاؤن کرنا چاہتا ہے. اور تائیوان میں انٹرفیرنس کی ریزن بھی یہی ہے. اس کے علاوہ تائیوان $800 بلین کی اکانومی، جس میں صرف اور صرف 23 ملین لوگ رہتے ہیں. تائیوان جہاں پر سیمی کنڈکٹرز کو پروڈیوس کرتا ہے، وہاں پر یو ایس اے کا انٹرفیرنس اسی لیے ہے کیونکہ چائنا کی ڈائریکٹ ایکسیس ہے اور چائنا ٹیکنالوجی میں گرو کرتا جا رہا ہے. تو ایک ریزن یہ بھی ہے کہ جو ٹیکنالوجی کی ہے، یعنی کہ ایریا آف جو کمپٹیشن ہے، ایریا آف کانفلکٹ جو ہے، نمبر 1 از اکانومی، نمبر 2 از ٹیکنالوجی، نمبر 3 از ملٹری. کیونکہ ساؤتھ چائنا سی کو اتنا ملٹرائزڈ کر دیا ہے، آکس کے ذریعے، کوڈ کے ذریعے، فلپائن میں ڈپلائمنٹ، جاپان میں ڈپلائمنٹ، انڈیا، آسٹریلیا، UK، اس سی کو اتنا ملٹرائز کر دیا تاکہ چائنا کو کبھی بھی کنٹین کیا جا سکے. اور تائیوان از دی ڈینجرس فلیش پوائنٹ ان دا ورلڈ، کیونکہ یہاں پر ساری ملٹری ہے. چائنا کے لیفٹ رائٹ اوپر نیچے ہر طرف یو ایس اے کی ڈپلائمنٹ ہے. ریزن نمبر 4 جو ایریا آف کمپٹیشن ہے وہ ہے جیو پالیٹکس، یعنی کہ جیو پولیٹیکل جو ریزن ہے وہ یہ ہے کہ چائنا کی جو انویسٹمنٹ ہے افریقہ میں، چائنا کی جو انویسٹمنٹ ہے مڈل ایسٹ میں، چائنا سینٹرل ایشین اسٹیٹس میں بھی اس کی ایکسیس ہے. تو یہ بھی ہمیں کچھ ریزن نظر آتی ہیں کہ یو ایس اے چائنا کی کانفرنٹیشن کیا ہے. یہ ہمارے پاس کچھ ہمیں ریزن ملتی ہیں کہ وائی یو ایس چائنا اس وار میں انگیجڈ ہیں، جو کہ کولڈ وار ہے. کیوں یہ چائنا کو ایز اے رائزنگ پاور نہیں دیکھ سکتا؟ کیونکہ چائنا کی ٹیکنالوجیکل سپریمیسی یہاں پر ڈاؤن ہو سکتی ہے. کیونکہ یو ایس اے کی ٹیکنالوجیکل سپریمیسی یہاں پر ڈاؤن ہو سکتی ہے، ڈکریز ہو سکتی ہے. ڈالر کو تھریٹ کیا جا سکتا ہے، یہاں پر یوان اسٹرانگ ہوتا ہوا نظر آ سکتا ہے. یہاں پر یو ایس اے کی رولنگ جو پاور ہے، جو ایگزسٹنگ پاور ہے، اس کو تھریٹ ہے، اس کی ڈومیننس کو تھریٹ ہے. کیونکہ چائنا اکنامکلی گرو کر رہا ہے. چائنا کی اکانومی کے گرو کرنے کا مطلب یہ ہے کہ چائنا کی اگر اکانومی بڑھ جاتی ہے تو پھر چائنا اپنی ملٹری کیپیبلٹیز کو بھی انہانس کر سکتا ہے. چائنا ڈرونز لے سکتا ہے، چائنا سیٹلائٹ میں گرو کر سکتا ہے، چائنا اپنی ویپنز میں انکریز کر سکتا ہے اپنے آپ کو، اپنی ویپنز کی فیسلٹیز کو، اپنی ویپنز کی کیپیبلٹیز کو انہانس کر سکتا ہے اور اپنی ملٹری کو گرو کر سکتا ہے، جو کہ الٹیمیٹلی کہیں نہ کہیں یو ایس اے کو تھریٹ ہے. تو یہ وہ ریزنز ہیں کہ یو ایس اے اور چائنا کیوں آپس میں ایک دوسرے کے ساتھ سینکشنز، ٹیرفس اور اس طرح کی اکنامک کوریڈورز میں ہمیں نظر آتے ہیں. جہاں پر چائنا ون بیلٹ ون روڈ انیشیٹو بناتا ہے تو دوسری طرف یو ایس اے نے کہا کہ ہم IMEC انٹروڈیوس کرتے ہیں. IMEC یعنی کہ انڈین مڈل ایسٹ اکنامک کوریڈور ٹو کنٹین ون بیلٹ ون روڈ انیشیٹو. تو یہ وہ ساری جسٹیفیکیشن، یہ وہ ساری ریزنز ہیں کہ یو ایس اے چائنا کی رائیولری کیا ہے اور کس وجہ سے ان میں کمپٹیشن ہے. کیونکہ یو ایس اے کو ڈر ہے کہ کبھی مجھے چائنا گرو ہوتے ہوئے اور گرو کرنے کے بعد میری جو گلوبل پاور ہے اس کو
ڈکریز کر دیا جائے گا اور چائنا ول بیکم دی نیو سپر پاور. اور پولیٹیکل سائنٹسٹ کا بھی یہی کہنا ہے کہ چائنا از آن دی ٹریک. چائنا ایک ایسے ٹریک پہ ہے جو کہ وہ USA کو اوورٹیک کر دے گا بائی 2027.